बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इब्तदा रब्ब करीम के इसमें अजीम से जो खालिक अर्ज़ व समा है, मालिक शर्क व गर्ब। दुरूद व सलाम शान कायनात जाने कायनात नबी मुकर्रम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल और ऑफिशियल फेसबुक पेज पर पाकिस्तान और दुनिया भर में बसने वाले सफ़ीरान वतन को सलाम अर्ज़ करते हैं। नाज़रीन, कल एक इंतहाई अफसोसनाक, दिलखराश, अलमनाक सानहा रूनुमा हुआ शहर इक़्तिदार इस्लामाबाद में, जहां एक नौजवान और इंतहाई काबिल पुलिस अफसर ने मुबैना तौर पर यह दावा किया गया कि उन्होंने अपने साथ जो उनके मातहत थे ऑपरेटर से उसका सरकारी पिस्टल छीना और खुद को गोली मार ली। उनको जख्मी हालत में अस्पताल ले जाया गया, लेकिन वो जानबर ना हो पाए। ये नाज़रीन वाक़या ऐसा है जिसने पूरे पाकिस्तान को एक सोग किसी कैफियत में मुब्तला कर दिया है। अब बड़ी जितनी मुंह उतनी ज़ुबानें हैं, चेमगोइयाँ हैं। कोई कह रहा है उन्होंने खुदकुशी की है, कोई इसको कत्ल का रंग देने में लगा है, और ये भी कहा जा रहा है कि अफसरान बाला का जो उनके ऊपर कोई आखिरी फ़ोन कॉल उन्होंने सुनी है या उनको व्हाट्सएप पे कोई मैसेज या कॉल आई है और उसको सुनने के बाद उन्होंने आनन फानन अपने साथ जो ऑपरेटर था उससे पिस्टल छीना और ख़ुद को गोली मार ली। ये कॉल किसकी थी? उस कॉल में उनको क्या कहा गया ऐसा जिस पर वो दिल बर्दाश्ता हुए? और नाज़रीन, अब उनके जो मुआलिज हैं उन्होंने भी एक पब्लिक में जो अपने मरीज़ थे, उनके ज़ेरे इलाज थे SSP साहब इस्लामाबाद के, उनके बारे में भी उन्होंने बिल्कुल खोल के सब कुछ रख दिया है। और अब कुछ लोग इंतहाई मनफी अंदाज में मरहूम के बारे में गुफ्तगू करने लगे हैं। आइए मैं आपको आज की इस वीडियो में ये सारा वाक़या जो है इसका मुख्तसरन अखवाल आपके सामने रखे देता हूँ। नाज़रीन, वाक़या कुछ यूँ है कि कल शाम को इस्लामाबाद में नौजवान SP हैं अदील अकबर, उनके बारे में ये खबर आनन फानन जंगल की आग की तरह फैल गई कि वो सरकारी ड्यूटी पर थे और कुछ देर पहले उन्होंने जो हाजी कैंप है उस इलाके का दौरा किया और फिर उनको गाड़ी में बताया गया कि कोई कॉल आई और उसके फ़ौरन बाद उन्होंने अपने साथ जो ऑपरेटर और ड्राइवर गाड़ी में ऑपरेटर से उन्होंने उसका सरकारी पिस्टल लिया, जिसके बारे में ये भी कहा गया कि छीना, और उन्होंने फिर खुद को गोली मार ली। शदीद ज़ख्मी हालत में उनको अस्पताल ले जाया गया, लेकिन ज़ख्मों की ताब ना लाते हुए वो जानबर ना हो पाए। नाज़रीन, SP अदील अकबर बताया ये गया है कि उन्होंने 2 मरतबा CSS का इम्तिहान पास किया, एजाज़ के साथ पास किया, और वो अपने बैच में टॉपर थे, इंतहाई काबिल, ज़हीन, फ़र्ज़ शनास, और बड़ी मुश्किल जगहों पर वो अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे चुके हैं। हाल ही में वो बलूचिस्तान तैनात थे, जहाँ से उनको इस्लामाबाद लाया गया, और ये भी दावा किया गया कि जब वो इस्लामाबाद आए, जब उनका तबादला इस्लामाबाद में हुआ, तो इस्लामाबाद पुलिस ने बड़े फ़ख्र से ये एलामिया जारी किया कि एक इंतहाई ज़हीन, लायक, काबिल अफसर इस्लामाबाद पुलिस का हिस्सा बनने जा रहे हैं। अब नाज़रीन, यहाँ कल IG इस्लामाबाद अली नासिर रिजवी ने और वज़ीर ममलकत बराए दाखिला तलाल चौधरी ने एक हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, और उसमें तलाल चौधरी साहब ने भी यही कहा कि जी इस्लामाबाद पुलिस का माहौल तो बहुत अच्छा है, फ्रेंडली है, यहाँ एजाज़ की बात होती है सर्व करना, तो ऐसा कोई डिप्रेशन या कोई ऐसी कोई टेंशन नहीं है कि जो कहा जा रहा है, जो बयानियाँ घड़ा जा रहा है। और फिर IG साहब ने कहा जी कि तहकीकात हम कर रहे हैं, वजह जानने की कोशिश कर रहे हैं। और अब नाज़रीन, यहाँ जिस तरह मैंने शुरू में अर्ज़ किया कि ये भी कहा गया जी कि उनका ताल्लुक़ गुजरात से है, लेकिन आज ये तस्दीक हो गई कि मरहूम SP अदील अकबर का ताल्लुक़ गुजरात से नहीं, बल्कि उनका ताल्लुक़ ज़िला गुजरांवाला तहसील कामोकी के एक गांव से है। और आज जो तस्वीर वायरल हुई हैं, जब उनको उनके आबाई गांव में सुपुर्दे खाक किया गया है, तो ज़ईफ़ बाप जिस तरह से अपने जवान बेटे के लाशे को, मैयत को कांधा दे रहा था, वो मनाजिर बड़े ही अलमनाक थे। अब नाज़रीन, बताया जा रहा है कि उनकी अहलिया वो खुद भी डॉक्टर हैं
اور ایک بڑی پیاری پھول سی مرحوم کی بچی ہے 3 سال کی۔ اب ناظرین یہاں میں آپ کے سامنے جو مختلف اس وقت چہ گوئیاں ہیں، افواہیں ہیں، قیاس آرائیاں ہیں، وہ ساری میں آپ کے سامنے رکھے دیتا ہوں۔ ناظرین کچھ صحافیوں نے یہ دعویٰ کیا کہ واٹس ایپ پہ ان کو کال آئی ان کے کسی سینئر افسر کی، اور غالباً ان کو یہ کہا گیا کہ عمران خان کی جو اہلیہ ہیں ان کو علیمہ خان کو گرفتار کیا جائے، کیونکہ ان کے وارنٹ گرفتاری عدالت سے جاری ہوئے تھے، اور ان کی جانب سے شاید کوئی تعامل برتا گیا گرفتاری میں۔ اس پر کسی افسر اعلیٰ نے عدیل اکبر کو واٹس ایپ پہ کال کر کے مبینہ طور پر صحافیوں کا یہ دعویٰ ہے کہ انتہائی برا بلا کہا، گالیاں دیں، اور اسی پر یہ دل برداشتہ ہوئے اور انہوں نے اپنے ماتحت سے پسٹل لیا اور خود کو گولی مار لی۔ ایک بیانیہ کچھ صحافیوں کی جانب سے یہ سامنے لایا گیا ہے۔ اب ناظرین دوسری جانب یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کو کوئی اپنے پروموشن کے مسائل درپیش تھے، وہ ایس پی پروموٹ ہونا چاہتے تھے، ان کے ساتھ کے افسر جو ہیں وہ ایس پی ہو چکے تھے، یہ ابھی پروموٹ نہیں ہوئے تھے، اور انہوں نے چھٹی بھی مانگی تھی کیونکہ ان کو 2 روز پہلے ڈینگی اور اس سے پہلے کرونا وائرس بھی لاحق ہوا تھا، اور انہوں نے چھٹی مانگی لیکن ان کو چھٹی نہیں دی گئی تھی، اور یہ بخار کے باوجود ڈیوٹی کر رہے تھے۔ یہ ساری چیزیں ملا کر یہ بیانیہ بنایا گیا کہ یہ ڈپریشن کا، ٹینشن کا شاخسانہ ہے، جس کی بنیاد پر انہوں نے دل برداشتہ ہو کر خود کو ختم کر لیا۔ اب ناظرین یہاں ایک اور ڈیولپمنٹ سامنے آتی ہے کہ ایک ڈاکٹر صاحب ہیں، انہوں نے جو سوشل میڈیا ہے اس پر یہ ان کے مریض تھے ان کا سارا احوال کھول کے رکھ دیا کہ جی گزشتہ رات یہ میرے پاس آئے، ان کی اہلیہ بھی ساتھ تھی اور یہ ہائی رسک پر تھے، اور میں نے کہا کہ فوری طور پر ان کو داخل کرنا ضروری ہے، ان کا علاج ضروری ہے، کیونکہ ان کا ڈپریشن اس سطح تک جا چکا ہے جہاں پہ مریض کو خطرہ لاحق ہوتا ہے۔ لیکن انہوں نے مجھے کہا کہ وہ خود پہ قابو پا لیں گے اور کچھ ایسا نہیں ہوگا، تو میں نے ان کے گھر والوں کو یہ تاکید کی کہ آپ نے سختی سے ان پر نظر رکھنا ہے، ان کی ذہنی کیفیت ایسی ہے کہ ان کے پاس کوئی ایسا آلہ، کوئی آتشی اسلحہ یہ نزدیک نہ ہو۔ اور ان ڈاکٹر صاحب نے یہ بتایا کہ عدیل اکبر جو ایس پی مرحوم ہیں ان کی اہلیہ ڈاکٹر ہیں۔ اب ناظرین یہاں اس پر بھی ایک بڑی کڑی تنقید ہو رہی ہے کہ مریض اور معالج کا رشتہ یہ بڑا نازک ہوتا ہے، اور کسی بھی مریض کی پرائیویسی ڈاکٹر کے پاس امانت ہوتی ہے، تو یہاں ان اخلاقیات کا پیشہ ورانہ خیال نہیں رکھا گیا ڈاکٹر صاحب کی جانب سے۔ ان کو یہ حق کس نے دیا کہ وہ ایک اپنے مریض کا سارا احوال جو ہے وہ اٹھا کے پبلک فورم پہ رکھ دیں؟ اگر جس طرح کی یہ صورتحال بنی ہے، چہ مگوئیاں تھیں، افواہیں تھیں، غلط ملت جو کچھ بھی کہا جا رہا تھا، ان کو چاہیے تھا کہ اگر انہوں نے کوئی کلیئرٹی دینا تھی تو کسی مجاز فورم پہ جا کے دیتے جہاں ضرورت تھی۔ ایس پی عدیل اکبر کے افسران بالا کو، ان کے محکمے کو، ان کے آئی جی کو، ان کے باس کو جا کے بتاتے جی کہ وہ میرے زیر علاج تھے، یا کل کلاں کو کوئی شہادت طلب کی جاتی، کوئی انکوائری کمیٹی جس طرح وائی جی صاحب نے 3 رکنی کمیٹی بنائی ہے، اس کو وہ پیش ہو کے تحریری طور پر اپنا وہ بیان دیتے تو اس کی اہمیت تھی۔ اب یہ کتنی تکلیف دہ بات ہے کہ ایک مریض اپنے درد کے درما کے لیے اپنے ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے اور آپ اس کے زخموں کی نمائش کرنے لگ گئے۔ آپ نے اس بات کا بھی خیال نہ کیا کہ مرحوم کی فیملی پر کیا گزرے گی۔ لیکن کیا کہا جا سکتا ہے ناظرین، اور اب یہاں مجھے انتہائی افسوس سے یہ بھی کہنا پڑ رہا ہے، بتانا پڑ رہا ہے آپ کو کہ نہ جانے کیوں اب ایک جانب سے یہ تند و تیز بیانیہ ہے کہ جی افسران بالا کا دباؤ تھا کسی گرفتاری پر اور انکار کیا عدیل اکبر نے، اور اس پر افسروں نے ان کو برا بلا کہا تو انہوں نے اپنی جان لے لی۔ اب دوسری جانب ناظرین اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے کچھ اور لوگ میدان میں آ گئے ہیں، اور وہ یہ بھی خیال نہیں رکھ رہے کہ ایک
घराने का सपूत, एक बेटी का बाप, एक खातून का शौहर, माँ बाप के बुढ़ापे का सहारा, वो एक अलमनाक मौत से दो चार हुआ है। हालात जो भी थे, अब ये मामला उस बंदे का अपने रब के साथ है, तो आपको ये हक किसने दिया कि आप एक बंदे के दुनिया से चले जाने के बाद उसकी ज़ात के हवाले से इंतहाई शर्मनाक अल्फाज इस्तेमाल करें। नाज़रीन, नजब अली खान एक बहुत बड़े सहाफ़ी हैं, पीटीवी के भी वो एंकर हैं। अब उन्होंने जो ट्वीट किया है, इंतहाई, मैं वो अल्फाज नोके ज़ुबान पर नहीं ला सकता, मेरी ज़ुबान साथ नहीं देती। तो ये किस किस्म के लोग, ये किस कबील के लोग, ये अपने आकाओं को खुश करने के लिए इस हद तक चले गए हैं कि ये एक मरहूम अफसर को, उसको वो बुरा भला कहने लगे, उसको बुज़दिल साबित कर रहे हैं, और जिस माँ की कोख से उन्होंने जन्म लिया था वो उसको इल्ज़ाम देने पे लग गए हैं। तुफ़ है, अफसोस है ऐसी सहाफ़त पर। नाज़रीन, हम दुआ कर सकते हैं, इस्लाम में ख़ुदकुशी हराम है, लेकिन खुदा जाने ये खुदकुशी है या नहीं है, या असल मामला क्या है। और अगर एक इंतहाई ज़हीन, काबिल, लायक अफसर जिसका एक ताबनाक मुस्तकबिल उसका मुंतज़िर है, करियर उसका, वो अगर अपने हाथों, अगर उसने अपनी जान ली भी है, तो ज़रा तसव्वुर हम कर सकते हैं कि वो किस ज़हनी कर्ब से दो चार होगा, वो किस एक कर्ब की सूली पे दिन रात लटका होगा। खुदा उनकी मग़फ़िरत फरमाए, उनकी बशरी जो ये काविशें, कोई लग़ज़िशें हैं, इनको अल्लाह ताला अपनी रहमतों के पानियों से धो डालें। आमिर उस्मान आदिल को इसके साथ इजाज़त दीजिएगा। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।